दरबार में जा निकला ना, तो कहा कि बादशाह ये तख्त और ताज क्या होते हैं, इसकी कोई कीमत नहीं है। तो बादशाह हंस के कहने लगा, इस फकीर को बाहर निकालो, इसे क्या पता है कि तख्त और ताज क्या होते हैं, इसकी लज्जत क्या होती है। जब खुदाम खड़े होते हैं, इस्तिकबाल कर रहे होते हैं, जब तख्त पे बैठे और सारी रियाया नीचे बैठी होती है, उसने कहा निकालो फकीर को, इसको क्या पता। बादशाह एक शिकार करने गया, तो वहाँ उसका घोड़ा जो है वो सरकश हो गया और ऐसी जगह पे ले गया कि जहाँ न पानी था और न कोई और चीज। बादशाह वहाँ हाँप रहा है कि वही फकीर मशकीज़ा डाले हुए गुजरा और आवाज दे रहा है, पानी ले लो, पानी ले लो। बादशाह की तो मौत वाक़या होने वाली थी, आखिरी हिचकियां थी, तो उसने आवाज दी, पानी। उस फकीर ने कहा कि हाँ तुम्हारे पास है कोई कीमत पानी देने की। उसने कहा मैं बादशाह को इसको दूंगा। उसने कहा होते होंगे, मुझे गरज नहीं, मैं तो बेचता हूँ। उसने कहा बाबा मैं बादशाह हूँ, जो मांगोगे मैं दूंगा, मुझे पानी दो, मैं मर रहा हूँ। उस फकीर ने कहा आधी हुकूमत लगेगी। उसने कहा आधी ले ले, मुझे पानी दे दो, क्योंकि मर गया तो सारी जाएगी। उसने पानी का घूंट दिया, प्यास की शिद्दत थी, जब पानी का कोरा उसने मुंह से लगाया तो पानी हलक में अटक गया। अब फिर दोबारा मुसीबत बन गई। उस फकीर ने कहा कि मैं हकीम भी हूँ, अगर कहो तो तुम्हारा इलाज कर दूँ। उसने कहा जरूर करो, लेकर उसने कहा मैं यूं ही नहीं करूँगा, आधी बाकी हुकूमत में लगेगी वो भी नहीं करूँगा। उसने चमड़े के ऊपर लखवा लिया सारी हुकूमत और उसने उसका इलाज किया फौरी, जो उसके पास टूट का था, तो उसका पानी हलक से नीचे उतर गया। बादशाह घोड़े पे बैठा वापस आया, वक्त गुजर गया, अरसा बीत गया। बादशाह फिर तख्त में बैठा था, वही फकीर भेष बदल के दोबारा आया। फिर उसने नसीहत की कि आखिरत को याद करो, ये दुनिया कुछ नहीं है, 4 दिन की कहानी है। बादशाह ने कहा तू मेरा ख्याल है पहले भी कभी आया था, तू नहीं समझता तख्त और ताज की लज्जत क्या है। उसने कहा इसकी कोई कदर कीमत नहीं है, छोड़ इसे, आखिरत सब कुछ है। तो उसने कहा निकालो इस फकीर का मेरे को, ये उस दिन भी आया था तो आज फिर आ गया है, अपनी राह ले बाबा। उस फकीर ने अपने थैले से वो चमड़े की दस्तावेज निकाली जिसके ऊपर उसने सारी हुकूमत लिख के दी थी। उसने कहा बादशाह ये है तेरी हुकूमत की कीमत, सिर्फ 2 घूंट पानी, जिस पर तू नाज़ा है, जिस पर तुझे फख्र है, तो कबल इससे सूरज मगरब से दूर हो जाए, तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाए, सांसें अटक के हलक तक आ जाए और हमारी ज़िंदगी का दफ्तर समेट दिया जाए और फिर पछताए हाय जो चंद लम्हे ज़ाया किए, आए जो ज़िंदगी बर्बाद की वो क्यों बर्बाद की। कल के पछतावे से बेहतर आज का पछतावा, ज़िंदगी पलट होगा, वक्त पर काफ़ी है एक कतरा भी आबे खुश हंगाम का, जल गया जब खेत बरसा भी तो फिर किस काम का। आइए मैं और आप अपनी ज़िंदगी को मालिक की चौखट पे, मालिक की दहलीज पे ले जाएं, उसके हुजूर सच्ची तौबा करें, रुजू लाएं, अपने गुनाहों से माफ़ी मांगें, वो करीब एक आंसू से सारे गुनाह माफ़ कर देगा। अपनी आखिरत की तैयारी करें, कारोबार दुनिया भी करें, लेकिन असल हमारी ज़िंदगी आखिरत की ज़िंदगी है। सहाबा को खंदक खोदते देखा तो प्यार आया तो यही कहा अल्लाहुम्मा इन्नल ऐशा ऐशुल आखिरा, ऐ अल्लाह ज़िंदगी तो आखिरत की ज़िंदगी है। फ़ाग़फ़िर लिल अंसार वल मुहाजिरा, मेरे अंसार को भी बख्श दे, मेरे मुहाजिरों को भी बख्श दे। तो अल्लाह ताला हम सब की मग़फ़िरत फरमाए। एक मखलूक वो है कि जो ख़ाशात के साए में जीती है, परवान चढ़ती है, बढ़ती है, वो बहाइम है। और एक मखलूक वो है कि जिनकी तस्बीह, ज़िक्र, सजदा और क़याम ही ग़ज़ा है। और ये तीसरी मखलूक हज़रत इंसान है कि अब ये इस दोराहे पे खड़ी है, चाहे लुढ़क के इधर चली जाए, चाहे परवाज़ करे तो फरिश्तों से भी आगे गुजर जाए। अब ये इसका इख्तियार है। हज़रत इंसान अल्लाह की तख्लीक का शाहकार है, तो वो लुढ़क के चौपायों जैसे काम करे, फिर चौपाया तो वो हुआ ही हुआ, लेकिन फरमाया बल हुम अदल, बल्कि चौपायों से भी गुजर गया है। इसलिए कि चौपाए के पास तो था ही वो जो उसने किया, और इसके पास चराग़ इल्म भी था, जगमगाती राहें भी थी, जन्नत
جنت کے راستے بھی تھے. یہ آسمان کی طرف پرواز کرنے کی بجائے زمین کی طرف لڑک گیا تو یہ چوپایوں سے بھی بدتر ہے. اور اگر یہ دوسرا راستہ جو کہکشاؤں سے بھرا ہوا راستہ ہے، دور و دکھت سے سجا ہوا راستہ ہے، اس خیر کی راہ پہ گامزن ہوتا ہے تو پھر فرشتے بھی اس کی قسمت پہ رش کرتے ہیں، پھر فرشتوں سے بھی آگے گزرتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے ہر طرح سے راہیں اس کے لیے اجاگر کی، فطرتاً بھی اور انبیاء اور رسل کے ذریعے بھی، کتب کے ذریعے بھی، صحیفوں کے ذریعے بھی، مصلحین کے ذریعے سے، عقل و فہم جو دیا گیا اس کے ذریعے سے. یعنی انسان کے لیے کوئی شک والی بات نہیں کہ اسے پتہ نہ ہو کہ یہ راستہ خیر کا ہے اور یہ راستہ شر کا ہے. یہ اس کو اچھی طرح آگاہی دی گئی. جب کوئی چوری کرنے لگتا ہے، دیوار پھلانگتا ہے، اس کا دل دھڑکتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مارنے ہوتی ہے، غلط کام کرتا ہے. جب کوئی ڈاکہ مارنے لگتا ہے، ناکہ لگا کسی کو روکتا ہے تو اس کا دل ڈرتا ہے کہ تو جرم کر رہا ہے. جب بدکاری کو کرنے لگتا ہے تو اس کا دل ڈولتا ہے کہ تم غلط کام کر رہے ہو. جب کوئی کسی کو قتل کرنے لگتا ہے تو جب وہ مقتول پہ حملہ آور ہوتا ہے تو دل ڈولتا ہے کہ تم غلط کر رہے ہو. حتیٰ کہ دیوار رکھتے ہوئے ہمسائے کے 2 انچ بھی دبانے لگے تو دل ڈولتا ہے کہ تم غلط کر رہے ہو. یہ جو تیز تیز دل دھڑکنے لگتا ہے گناہ کرتے ہوئے، تو یہ اللہ کی طرف سے اسے بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ تم غلط کر رہے ہو. حضور سے پوچھا گیا کہ ایمان کیا ہے؟ فرمایا جب نیکی تجھے خوش کر دے اور گناہ تجھے دکھی کر دے، فانت مومن تو تم مومن ہو. کسی کو پوچھنے کی بجائے اپنے اندر سے فتویٰ لیا جاتا ہے، اندر ہی بتاتا ہے کہ اچھائی کیا ہے، اندر ہی بتاتا ہے کہ برائی کیا ہے. اب وہ کس راہ پہ چلے گا؟ میرے حضور نے فرمایا جنت کا راستہ مشکل اور کٹھن ہے، اور جو جہنم کا راستہ ہے وہ آسان اور آراستہ شہوات سے سجا ہوا راستہ ہے. اب تمہیں پتہ ہے کہ انجام کیا ہے اور تمہیں اختیار دیا گیا ہے. بعض لوگ اختیار کو اللہ کی رضا سمجھ لیتے ہیں. تو یہ بات جانیے کہ اللہ کی رضا میں اور اس کی مشیت میں بڑا فرق ہے. بعض لوگوں کی رسی اللہ نے دراز کی ہوتی ہے تو لوگ کہتے ہیں اللہ راضی نہیں ہے تو ایسا کیوں ہے؟ یہ کون سی کہانی ہے؟ ظالم جابر لوگ تختوں پہ بیٹھ جاتے ہیں، مختلف حکومتیں سنبھال لیتے ہیں اور خلق خدا کی ناک میں دم کر دیتے ہیں. لوگ کہتے ہیں اللہ راضی نہیں ہے تو ایسا کیوں ہے؟ یہ کون سی بات ہے؟ تو یہ ہمارا ایک ساختہ کہا ہوا جملہ ہے. حقیقت میں کیا ہے کہ اللہ کی رضا اور ہے، اللہ کی مشیت ہے. یہ اللہ نے ہاتھ دی ہے. اللہ کی رضا یہ ہے کہ ان ہاتھوں سے اچھے آنکھیں دی ہیں، ان آنکھوں سے قرآن مجید کی تلاوت کی جائے، اللہ کی قدرت کی نشانیاں دیکھی جائیں. لیکن ان آنکھوں کو شہوات سے بھر دیا جائے، ان ہاتھوں کو ظلم سے بھر دیا جائے تو اللہ روکتا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ بندہ گالی دینے لگے تو زبان ٹیڑھی ہو جائے. ایسا نہیں ہے کہ بری نظر سے آنکھوں کی بینائی کمزور ہو جائے. ایسا نہیں ہے تھپڑ مارنے لگے تو ہاتھ رک جائے. ایسا نہیں ہے کہ وہ مے خانے کی جانب چلنے لگے تو پاؤں کی انگلیاں ٹیڑھی ہو جائیں، چلا نہ جائے. ایسا نہیں ہے. یہ اللہ کی مشیت ہے. اس نے قدموں میں طاقت رکھ دی، جدھر جانا چاہے جائے. اس نے اختیار بھی دیا، لیکن یہ اس کا دیا گیا اختیار ہے، یہ اس کی مشیت ہے. لیکن اس کی رضا یہ ہے کہ یہ قدم اٹھے تو مسجد کی جانب جائے، یہ قدم اٹھے تو دکھیے کی مدد کے لیے جائے، رزق حلال کمانے نکلے. یہ زبان بولے تو قرآن کی تلاوت کرے، یہ لب کھلیں تو احادیث رسول کے نغمے ہوں، خیر خواہی کے کلمات ہوں، مخلوق خدا کی بہتری کی بات ہو. لیکن اگر کوئی گالی گلوچ دینے لگ جائے تو اس سے اللہ کی رضا دی. اللہ نے اعضاء بنا دیے اور اللہ نے انسان کو خیر و شر کی تمیز دے دی، اچھائی اور برائی کا پتہ دے دیا. اب اس کی مرضی ہے کہ وہ کدھر نکلتا ہے. انسان تیرے اوپر وہ گھڑی بھی آنے والی ہے، وہ وقت بھی آنے والا ہے جب سانس اس ہنسلی میں اٹک جائے گا، جب سینے سے بھی سانس اوپر چلی گئی. اب ڈاکٹر بھی لا علاج قرار دے رہے ہیں کہ اب علاج نہیں رہا ہے، جان بس اب نکلنا چاہیے. اب گھر والے روتے ہیں، کہتے ہیں کوئی جھاڑ پھونک والا لاؤ، کوئی دم والا لاؤ، شاید وہ کوئی دم کرے تو اس کی جان میں جان آ جائے. ڈاکٹروں نے تو لا علاج قرار دیا. اللہ فرماتا ہے یہ تو جھاڑ پھونک والے کو ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن جس کی سانس یہاں اٹکی ہے وہ سمجھ گیا ہے اب موت آ گئی ہے. اس کو یقین ہو گیا ہے کہ اب موت کے لمحے آ گئے، اب میں بچ نہیں پاؤں گا. اب آنکھیں تاڑے لگی ہوئی. اللہ وہ منظر بیان کرتا ہے، صاحب یہ وقت آنے والا ہے
جب دونوں انگوٹھے باندھ دیے جائیں گے، جب ناک میں روئی ٹھونس دی جائے گی، جب چٹے لباس میں کفن دیا جائے گا، جب غسال کے سامنے بے بس پڑے ہوں گے، یہ محل، یہ کوٹھیاں، یہ بنگلے جس کو سویر شام لگ کے حلال حرام کی تمیز کیے بغیر بنایا تھا، غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے مکان بنا رہا ہے، بسیں گے اور حساب تو جا کے دے، اور یہ تو ایک رات بھی تجھے اس گھر کے اندر نہیں رکھیں گے کہ چلو ایک رات مہمان رکھ لیں، کہتے ہیں نہیں نہیں، مہمانوں نے بھی جانا ہے تو جلدی کرو، اس کو سپرد کراؤ، وہ تو تیرا لباس بھی پھاڑ کے اتاریں گے، خود غسل دینے کے لیے تیار بھی نہیں ہے، کچھ سے خوف آنے لگا ہے، جان دیواری ڈرونا بنے ہوتے، ہاتھ نہ لاندے ڈرتے، جنہ لئی تو پاپ کمائے اج کتھے نہیں تیرے کر دے، آج تو وہ تیرے ساتھ تجھے غسل دینے کے لیے آمادہ نہیں ہے، اولا لکا فاولا ثم اولا لکا فاولا، تیری خرابی آ پہنچی، ہاں تیری خرابی آ پہنچی۔ ایحسب الانسان من یترک سدی، انسان دنیا میں یہ گمان کرتا ہے اس کو سدا چھوڑ دیا جائے، آج تو مفتی شہر ہے، آج تو علامت الدہر ہے، آج تو قاضی القضات ہے، آج تو منسٹر ہے، آج تو وزیر اعظم ہے، آج تو پہلوان ہے، آج تو شہزادہ ہے، آج تو بادشاہ ہے، آج تو زوراور ہے، آج تیری طاقت کے کیا کہنے، آج شیروں کو تو نچا لیتا ہے، ہاتھیوں کو تو بٹھا لیتا ہے، تیری صورت نکھرتی ہے، تیرے ہونٹ گلابی ہیں اور تیری نرگسی آنکھیں ہیں، تیرے ریشمی بال ہیں اور تیری خوبصورت رنگت ہے، تو چال چلتا ہے تو لگتا ہے قیامت چل رہی ہے، تیرا قد رانا جو ہے وہ صنوبر کو شرماتا ہے، تیری گفتار کے تنتنے ہیں، جس نے اتنی خوبصورت شکل ماں کے رحم میں بنائی، کیا وہ ہڈیوں کو جوڑ کے دوبارہ انسان نہیں بنا سکتا؟ وہ دوبارہ انسان بنائے گا اور پھر مجھے اپنے حضور کھڑا کرے گا، اور ایک حدیث میں آتا ہے اللہ بندے کو اپنے حضور کھڑا کرنے کے بعد اپنے سامنے سے ہٹنے نہیں دے گا جب تک 5 سوال نہیں پوچھ لے گا، عن عمرہ ہی فیما افنا، اس کی عمر کے بارے میں پوچھے گا کہاں ضائع کی، اس کی جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا جوانی کہاں گزار کے آیا، مجنوں تو نہیں بنا رہا، خواہشات کا اسیر تو نہیں ہو گیا، دیوانوں کی طرح زندگی تو نہیں گزار کے آ گیا، تیری جوانی کسی چوک میں تو نہیں گزری، تیری جوانی آوارگی میں تو نہیں گزری، ساری رات سوشل میڈیا کے اوپر گندگی اور غلاظتیں تو نہیں دیکھتا رہا، تیری جوانی گزری کہاں ہے؟ اگر کوئی جواب نہ ہوا تو پھر کیا جواب دے گا؟ اور وہ کتنا خوش نصیب ہوگا جو کہے گا مالک میری جوانی سجدوں میں گزری، میری جوانی قیام میں گزری، میری جوانی رکوع میں گزری۔ جوانوں اپنی زندگی کو مالک کی دہلیز پہ لے آؤ، جوانی وہی ہے جو مالک کی چوکھٹ پہ گزری۔ اپنے دل کا تعلق جوڑو، عشق کرنا ہے تو پھر آمنہ کے لال سے کرو، محبت کا رشتہ ان سے جوڑو، تعلق کا ربط ان سے قائم کرو، جوانی کو دین کی راہ پہ ڈالو۔ اللہ اکبر، سنو میرے حضور کا فرمان، انا حبیب اللہ، میں اللہ کا حبیب ہوں۔ پھر فرمایا الشاب التائب حبیب اللہ، جو جوان جوانی میں توبہ کرے وہ بھی اللہ کا حبیب ہے۔ آؤ اللہ کے حبیب بن جاؤ۔ جب آپ اپنی ساری زندگی اللہ کے نام کر دیں گے تو پھر پوری کائنات تمہارے نام کر دے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ گزرتے ہوئے لمحے اتنی تیزی کے ساتھ گزر رہے ہیں کہ بس کروٹ بدلتے ہی زمانہ کہیں کا کہیں پہنچ چکا ہوتا ہے۔ جن ایام میں ہم نے آنکھ کھولی اور شعور کی منزلوں میں قدم رکھے، پوری دنیا تیزی کے ساتھ کروٹ بدل رہی تھی،
مختصر عرصے میں بہت کچھ ٹوٹتے بنتے دیکھا ہے. آج سے صرف 30 سال پہلے یا 35 سال پہلے چلے جائیں اور بالخصوص جو لوگ دیہاتوں میں رہے ہیں اور اس وقت دور موجود کا کلچر اور 30-35 سال ماضی کا کلچر اس کا موازنہ کریں تو ہم ایک دنیا سے دوسری دنیا میں منتقل ہو چکے ہیں. آج سے 35 سال قبل ہم ایک اور جہان میں تھے جس میں قدریں اخلاق کی پامال نہیں ہوئی تھی, جس میں شرم و حیا کے جوہر موجود تھے, جس دور میں بیٹیاں برہنہ سر نہیں ہوتی تھیں, جس دور میں نوجوانوں کی آنکھوں میں شرم و حیا کی بجلیاں تھیں. ایک شخص کی بیٹی پورے گاؤں کی بیٹی خیال کی جاتی تھی, سمجھی جاتی تھی, مانی جاتی تھی. ہم نے وہ لمحے بھی دیکھے ہیں جب بیٹیاں رخصت ہوتی تھیں, پوری پوری بستیاں سو جاتی تھیں. یہ بہت پرانی بات نہیں ہے, 30-35 سال پہلے کی بات. آج نگاہیں آوارہ ہو گئی, خیالات بے قابو ہو گئے اور اس امت کا سب سے بڑا فتنہ مال ہے. تو مال کی خواہش نے قدریں چھین لی, رشتے چھین لیے, آرزوئیں جو کہ حسن اور جمال کی پیکر تھی وہ تلخ رنگ میں رنگی گئی اور ایک عجیب معاشرہ اور معاشرت تشکیل پائی. آج انسان کا دشمن ہو گیا. جو کام سانپ کرتے تھے آج وہ انسان کر رہے ہیں. ایک دوسرے کو ڈسنا, ایک دوسرے کی عزت آبرو اچھالنا اور ایک دوسرے سے نفرت پالنا اور اس کو پروان چڑھانا اس دور کا مشغلہ ہو گیا. جو ہی موسم بدلتے ہیں, رتیں تبدیل ہوتی ہیں تو ماضی یاد آتا ہے, دل کتنا افسردہ ہو جاتا ہے. جنہوں نے وہ زمانہ نہیں دیکھا ان کے لیے تو حالات اور طرح کے ہوں گے, اور جنہوں نے ماضی کی حسین قدریں دیکھی ہیں ان کے لیے یقیناً یہ دور اتنا آسان دور نہیں ہے. لیکن مایوس نہیں ہونا چاہیے. اپنی زندگی کو اللہ اس کے رسول کے راستے پہ لگانے کی کوشش کرنی چاہیے. پاکیزہ ماحول کی تلاش میں نکلنا چاہیے. اچھا ماحول, اچھائی کی قدریں اور اچھائی کی قوتوں کی نشت کا ذریعہ ہوتا ہے, اور برا ماحول اچھے لوگوں کو بھی برا بنا دیتا ہے. آپ گاجر کاٹ کر کے شکر یا چینی کے محلول میں ڈال دیں اور اسی گاجر کا دوسرا حصہ نمک کے محلول میں ڈال دیں اور 8 دن کے بعد دیکھیں ایک جانب مربع بن چکا ہوگا, دوسری جانب اچار بن چکا ہوگا. گاجر ایک ہے لیکن ماحول کے فرق سے اس کی حیت تبدیل ہوگی. پاکیزہ ماحول کے ساتھ جو لوگ وابستہ رہتے ہیں انہیں خیر ملتی ہے, اور اگر وہ خیر کے کسی ماحول سے وابستہ نہ ہوا تو شر کا ماحول اس کے تقدس کو اور اس کی پاکیزگی کو, اس کی عفت کو, اس کے شرم و حیا کو اور اس کی اقدار عالیہ کو زائل کر دے. صاحب واؤ, اس تھوڑی سی زندگی کو اللہ اس کے رسول کے نام پہ گزارو. یا کہ کسی چیز سے, کسی وجود سے, کسی ذات سے محبت کا ربط و رشتہ قائم ہو جائے تو اس کے امتحان بڑے کٹھن ہوتے ہیں, اور منزل تک پہنچنے کے لیے
जबर का मुकाबला न करना पड़े, ये कैसे हो सकता है? जब आप एक मुतअय्यन मुख्तसर मंजिल तक पहुंचने के लिए हजार जतन करते हैं और बहुत कुछ खो देने के बाद किसी को पाते हैं, तो फिर उस ज़ात को पाने के लिए जो सिर्फ किसी एक फर्द का मकसूद नहीं है, जो नबियों का भी मकसूद है, तो क्या उस तक पहुंचना फिर कोई आसान काम होगा? बड़ा कठिन मरहला है। यहाँ खाल भी उधड़ती है, यहाँ सूलियों पे भी झूलना पड़ता है, यहाँ फसीले दार पे सरों का चराना भी करना पड़ता है, यहाँ बदन की बोटियां लोहे की कंगियों से छेदी जाती हैं, ऊँटों के पांव से बांध करके उल्टे सम ऊँटों को दौड़ा करके बदन चीरे जाते हैं, यहाँ जंजीरों से कसा जाता है, हत्ता के जंजीरें हड्डियों तक जा पहुंचती है। कौन सा जबर नहीं जो अहलुल्लाह को राह हक में सहना ना पड़ा। सर पे आरा रख के पांव तक नबी चीर दिए गए, अपनों से जुदा होना पड़ा, किनान के तारीक कुओं को आबाद करना पड़ा, मालिक इब्ने ज़ग़र की कैद की मुशक्कतें सहनी पड़ी। वो वक्त भी आया कि एक हड्डी मुल पड़ा और वो भी खरीदने के लिए आमादा हुए। जमाना देखता है कि इस रास्ते के अंदर कितनी मुश्किलात हैं, कितने दुख हैं और कितनी अज़ियतें हैं। उसका पाना, उसका कुर्ब कोई मामूली तमाशा नहीं है कि चुटकी बजाते हुए कुर्ब इलाही नसीब हो जाए। एक बहुत बड़ी दौलत है और इसको हासिल करने के लिए लोगों ने ज़िंदगियाँ वार दी, राहों की मट्टी बन गए और हालात के थपेड़े सहते सहते मंजिल तक पहुंचने से कबल ही वो अपनी जान आफरी के सुपुर्द कर गए। लेकिन ये एहसान हुआ इस उम्मत पर कि शॉर्टकट रास्ता दे दिया गया, मुख्तसर राह दे दी गई। कहा कि तुम भी उसकी तलाश में निकले हो जिसकी तलाश में निकलने वाले काफिलों ने जंगल जंगल की खाक छानी थी, सहराओं में रेत का रिज्क बने थे। तुम भी उसकी तलाश में निकले हो। तुम जला दिए जाओगे, तुम मिटा दिए जाओगे, लेकिन आओ तुम्हें एक शजरे सायादार बताएं, तुम्हें एक ठंडी छांव बताएं जिसके साये में बैठ के इंतजार करोगे तो मंजिल तुम्हें खुद नसीब होगी। और वो क्या है? कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी, कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो आसान तरीका तुम्हें बता देते हैं, मेरे महबूब की चौखट पे आ जाओ, अल्लाह अकबर, जिसको तुम ढूंढने निकले थे वो तुम्हें वहां मिल जाएगा। और तुम उससे मोहब्बत का दावा रखते थे, वो तुमसे मोहब्बत का दावा करेगा। और फिर जब तुम उसके महबूब हो जाओगे तो फिर जो तुम कहोगे वो क्यों नहीं होगा, क्योंकि महबूबों की तो बात मानी जाती है। का माहौल जब पाकीज़ा होगा और उसके असरात मुरतब होंगे और उसमें घर के माहौल को साजगार बनाने के लिए माँ बाप का हम जुज़ है, और जो औलादें जवान हो जाए छोटे बच्चों के लिए उन्होंने भी नमूना बनना है। बाज़ बात ऐसा होता है कि माँ बाप की कोशिश के बावजूद घर का कोई बड़ा फर्क उसकी खराबी नस्लों के अंदर होता रहता है। इसलिए इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए पूरे घर का माहौल जो है वो खुशगवार होना चाहिए। उसमें दो बुनियादी चीज़ें ख़ास तौर पे काबिल ज़िक्र हैं। एक नमाज की वक्त पे अदायगी और दूसरा कुरान मजीद की तसलसल के साथ तिलावत। घर के माहौल में अगर ये दो चीज़ें आप ले आते हैं कि जो ही अजान हो तो तमाम अफराद खाना मुसल्ला बिछा लें और मुसल्ले बिछा करके नमाज़ पढ़ें, और जो मर्द हजरात हैं वो मस्जिद में। इसका लाजमी नतीजा ये होगा कि औलाद की तबा के अंदर सालहियत, पाबंदी वक्त और नमाज के लिए पाबंदी की तबीयत में पैदा होगी। और दूसरी चीज़ कुरान मजीद की तिलावत। अगर
दोनों औकात में हो, सुबह भी और रात को भी, तो बहुत अच्छा है। लेकिन अगर 2 वक्त में मुमकिन ना हो तो एक वक्त में सुबह के वक्त कुरान मजीद की तिलावत जो है ये मामूल होना चाहिए। और ये जब मामूल होगा तो फिर एक पाकीज़गी भी आएगी माहौल में। इसकी अपनी एक बरकत है, जहाँ कुरान मजीद की तिलावत होती है वहाँ रहमत के फरिश्ते उतरते हैं, और जिस घर में रहमत के फरिश्ते उतरते हैं, अल्लाह अकबर, वहाँ कितनी करम नवाजियाँ और कितनी रहमतें जो है वो लेकर के साथ आते हैं। जिस घर में कुत्ता, तस्वीर और जुनबी ये 3 हो, वहाँ रहमत का फरिश्ता नहीं आता। कुत्ता हो, किसी को गुस्ल की हाजत हो और इसके बावजूद वो गुस्ल ना करे, जुनबी, और तीसरा जो है वो तस्वीर। जहाँ ये हो, मेरे हुजूर ने फरमाया वहाँ रहमत का फरिश्ता नहीं आता। तो बाज़ घरों के अंदर कद्दे आदम के बराबर तस्वीरें लगी हुई होती हैं, तो ज़ाहिर रहमत का फरिश्ता तो नहीं आएगा। और फिर ये तस्वीर किसी तकद्दुस माब हस्ती की ही क्यों ना हो, तो फिर भी उससे गुरेज करने का कहा गया है। और आज हमारे घरों के अंदर स्क्रीन के ऊपर जो तस्वीरें चल रही होती हैं और जो मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर चल रहा होता है, तो फिर हम कहते हैं कि पता नहीं बरकत कहाँ उड़ गई। मियाँ रहमत के फरिश्ते तुम्हारे घर में कभी आए ही नहीं, तो फिर बरकत कहाँ से आए? पहले माल थोड़ा होता था, पैसे लोगों के पास इतने नहीं होते थे, 100 रुपये का मुंह कोई देखता था, लोग पैदल सफर करते थे। मैं एक देहात का रहने वाला हूँ, सारे लोग पैदल शहर में आते थे, लोगों के पास दो से ज्यादा जोड़े नहीं होते थे। अच्छा जूता किसी के पास नहीं होता था, शादियों से बड़े भाई का जूता, छोटे भाई का जूता, एक दूसरे के जूते मांग के लोग लेके जाया करते थे। स्कूल के बच्चों के पास बहुत सारी माएँ को कुछ खाने के लिए दे देती थी कि ये दोपहर को खा लेना, और खर्ची भी बड़ी मामूली से मिलती थी। और आज हर बच्चा 200-300 रुपये का बैलेंस रोज जो है वो मोबाइल पे खर्च करता है, मोटरसाइकिल का जो है वो तेल अलग खर्च करता है, और जो उसकी जेबें भरी हुई होती है। और इतना कुछ होने के बावजूद बरकत नहीं है। बरकत जो है वो पैसों से नहीं आती, जब रहमत के फरिश्ते आते हैं बरकतें लेके आते हैं। और हमारे घरों के अंदर जो कादावर स्क्रीनें लगी हुई है उससे बरकत हो गई है, और उस पर फिर क्या क्या देखा जा रहा है और क्या क्या दिखाया जा रहा है, तो पूरे मुल्क से बरकत हो गई है। पैसे की फरावानी के बावजूद बरकत बाकी है। कसरत कुछ चीज़ नहीं है, बरकत कुछ चीज़ है। तो अल्लाह से कसरत की बजाय बरकत मांगो। जब बरकत मांगोगे तो थोड़े में भी अल्लाह तुम्हें वो सुकून और तमानियत क़ल्ब अता कर देगा जो ज़्यादा वालों को भी नसीब नहीं होता। तो असल मकसूद तो तमानियत है। तो अपनी औलाद को जो है वो अपने अमल के साथ, अपने रवैये के साथ सालिहियत की जानब लेकर के जाओ। कुरान मजीद की तिलावत मामूल रहे घर में, और 5 गाना नमाज के लिए घर में मुसल्ले बिछे, माएँ बहनें बेटियां घरों में मुसल्ले बिछाएं, और मर्द हजरात मस्जिद में, तो फिर देखना कि उसके साथ